उसका अंजाम ये हुआ कि जब वो इंग्लैंड चला गया, उसने कोई कारोबार किया, उस पर करप्शन के इल्जामात लगे, उसने खुदकशी कर ली। ये तो अंजाम में बता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीम फॉरगॉटन पाकिस्तान से एक नई वीडियो लेकर अजीम उर रहमान सदीकी हाजिर खिदमत हूँ। तो आज की जो वीडियो है ये तारीख के हवाले से होगी, तो हमारा चैनल जो है वो तारीख के हवाले से ही है। तारीख एक बहुत अहम चीज है जिसका मुताला बहुत जरूरी है, और तारीख के मुताले के जरिए हमें बहुत सारी चीजों से आशनाई होती है। तारीख में आप बहुत से वाकयात देखते हैं तो बहुत अजीब वाकयात हैं, बहुत सी चीजें, बहुत सी कड़ियां अजीबो गरीब अंदाज में मिल जाती हैं, और आप हैरान होते हैं कि ये कैसे हो गया। क्या ये इत्तेफाक से हुआ, खुद ब खुद हुआ, या किसी ने इस मकसद के लिए कोशिश की। आज हम आपको लिए चलेंगे बंगाल, और जो बंगाल है वो 1756 का बंगाल है। और ये बंगाल जो है छोटा बंगाल नहीं, इसमें आज का बांग्लादेश भी शामिल है, यानी मशरकी बंगाल। इसमें जनाब मगरबी बंगाल भी शामिल है, इसमें बिहार का सूबा भी शामिल है, इसमें उड़ीसा भी शामिल है। यानी बहुत बड़े रकबे पे ये जो है रियासत है बंगाल। और ये जो बंगाल का सूबा है बहुत अमीर सूबा, और इस बंगाल के सूबे में नवाब अली वर्दी खान के औलाद नहीं थी, और नवाब अली वर्दी खान का जब इंतकाल होता है तो वो उनका जानशीन जो है वो नवाब सिराजुद्दौला, यानी उनके नवासे उनके जानशीन। अब वहां जनाब नवाब सिराजुद्दौला की हुकूमत, नवाब सिराजुद्दौला की उम्र उस वक्त सिर्फ 23 साल, और 23 साल की उम्र में उनको इतनी बड़ी रियासत का नवाब बना दिया गया। वो बहुत मुहब्बे वतन और बहुत पुरजोश नौजवान। अब होता ये है कि वहां पे यानी बंगाल एक अमीर सूबे को लूटने के लिए वहां पे अंग्रेज जो है वो अपनी आंखें रखे हुए। तो जब नवाब सिराजुद्दौला वहां पे नवाब बने तो उनके कुछ रिश्तेदार भी उनके मुखालिफ थे। उनमें मीर जाफर का किरदार तारीख में आपको पता है कि बहुत अहम है। मीर जाफर आपको पता है कि आज एक तरह से एक गाली बन गए। एक तरह से अगर गद्दारी का जिक्र होता तो मीर जाफर का जिक्र किया जाता है। एक शेर मुझे याद आया, जैसे एक शेर है कि जाफर अस बंगाल सादिक अस दक्कन, नंगे मिल्लत नंगे दी नंगे वल। ये इस हद तक जो है ना उनको शायरी में जो है ना रगीदा गया। तो मीर जाफर जो है ना जी, अब वो इस ताक में थे कि ये नौजवान नवाब बन गया तो मैं क्यों ना नवाब, ठीक है ना जी। अब उन्होंने जनाब अंग्रेजों से साजबाज, ये हम बंगाल में हैं और 1757 के बंगाल में हैं जहाँ सिराजुद्दौला जो है ना नवाब बने, और अंग्रेज इस ताड़ में है कि हम इतने जरखेज सूबे पे कब्जा कर, और मीर जाफर और उनके साथी जनाब अंग्रेजों का साथ। अब ये देखें बंगाल जो है ना जी, और ये जो मैं तारीख आपको बता रहा हूँ इसकी कड़ियां फिर आके हम जनाब जो मिलाएंगे पाकिस्तान से तो आप हैरान हो जाएंगे कि ये किस तरह हो गया। खैर हुआ ये जनाब की बात ये है कि मीर जाफर ने लॉर्ड क्लाइव जो था अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी का जो मुंतजिम था वहां का, उसके साथ जनाब साजबात शुरू कर दी। और 1756 में जो नवाब सिराजुद्दौला है उन्होंने अंग्रेजों को कहा कि आपने कलकत्ता में फोर्ट विलियम किला क्यों बनाया, और फिर अंग्रेजों की मुदाखलत उसको नागवार गुजरी। उसने वहां पे जनाब जाके क्या किया, सिराजुद्दौला ने हमला किया और अंग्रेजों से कलकत्ता को आजाद करवाया। अंग्रेज बड़ा इस पे जनाब जो है ना वो हो गए, नाराज हो गए। तो उन्होंने क्या किया कि उन्होंने एक बहुत अहम मीटिंग रखी। अब मीर जाफर जो थे वो बहुत अरसे से जो थे बंगाल की फौज के सिपा सालार, उन्होंने जनाब मीर जाफर ने ये किया कि उन्होंने लॉर्ड क्लाइव जो था बंगाल का जो गवर्नर, बंगाल में जो ईस्ट इंडिया कंपनी का मुंतजिम था, उसके साथ मिलकर एक साजिश की, और उस साजिश के तहत अगले साल अंग्रेजों ने फिर हमला किया और प्लासी के मैदान में जो है ना जी वो जो है ना जी दोनों फौजें आमने सामने हुई। अब अंदाजा लगाएं कि सिराजुद्दौला के पास जो लश्कर था ना जी वो 50,000 का लश्कर, और जो रॉबर्ट क्लाइव जो अंग्रेज था उसका लश्कर सिर्फ 3,000 पर मुश्तमिल था। वो लश्कर सिर्फ 3,000 लश्कर, और सिराजुद्दौला जैसा नौजवान वो समझता था कि हम इनको जनाब मिनटों में खत्म कर देंगे। जंग का जैसे आगाज हुआ तो जनाब ये हुआ कि मीर जाफर और उसके साथी उन्होंने बिल्कुल भी जंग में हिस्सा नहीं लिया, एक तीर भी नहीं चलाया, जिसके नतीजे में 3,000 की फौज ने जनाब 50,000 के लश्कर को शिकस्त। नवाब सिराजुद्दौला को उसके बाद गिरफ्तार कर लिया गया, और सिर्फ 24 साल की उम्र में उनको 2 जुलाई और 1757 में उनको जनाब जेल में मीर जाफर के बेटे मीरन ने जो है, उसके बाद मीर जाफर जो है ना जी वो वहां पे गवर्नर बना, नवाब बना, लेकिन अंग्रेजों के मुतालबात को पूरे नहीं कर सका। पूरे बंगाल का खजाना अंग्रेजों ने लूट लिया, उसके बावजूद भी अंग्रेज चनाचे उन्होंने
میر جعفر کو جو ہے نا جی ذلیل و خوار کر کے ہٹا دیا. اس کے بعد میر قاسم کو جو ہے نا جی وہ بنایا وہاں کا نواب, اور اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ میر قاسم نے غداری کی, پھر میر جعفر کو وہاں کا نواب بنا دیا گیا. لیکن ہوا کیا جناب, ہوا یہ کہ انگریزوں کو وہ مطمئن ہی نہیں کر سکے, اور جو غدار تھے جنہوں نے سراج الدولہ کو شہید کیا, اور نواب سراج الدولہ کی شہادت کی وجہ سے اور جنگ پلاسی میں جو مسلمان جنگ ہارے ہیں, اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ انگریز جو ہے نا جی پھر آئندہ 2 سال کے لیے پورے ہندوستان میں چھا گئے. یعنی یہ جو جنگ تھی نا جی, دراصل انگریزوں کی فتح تھی کہ انگریزوں نے اتنی بڑی ریاست پہ قبضہ کر کے اس کے بعد پورے ہندوستان پہ قبضہ اور مسلمانوں کی ریاست جو ہے نا وہ. اب ان غداروں کا انجام کیا ہوا؟ ان غداروں کا انجام یہ ہوا جی کہ اپنا میر جعفر کو کوڑ کا مرض ہو گیا, اور میر جعفر تڑپ تڑپ کر مڑا, اس کے قریب بھی کوئی نہیں جاتا. میر جعفر کا بیٹا میرن جس نے سراج الدولہ کو قتل کیا, اس کا انجام یہ ہوا کہ اس پہ آسمانی بجلی گری اور جل کے خاک دستر ہو گیا. اور پھر جناب اس کا کیا انجام ہوا؟ لارڈ کلائیو کا, اس کا انجام یہ ہوا کہ جب وہ انگلینڈ چلا گیا, اس نے کوئی کاروبار کیا, اس پہ کرپشن کے الزامات لگے اور اس نے خودکشی کر دی. یہ تو انجام میں بتا رہا ہوں. اصل جو ویڈیو بنانے کا جو مقصد ہے, اور یہ آپ تمہید باندھنے کا جو مقصد ہے, اور آپ کو یہ ساری چیزیں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اب ہم آ جاتے ہیں 1947 پاکستان. اب پاکستان سے میر جعفر کا کیا تعلق تھا جناب, یہ ہم جناب آپ دیکھیں گے اور حیران ہوں گے کہ جناب یہ جو ہسٹوریکل فیکٹ ہیں اور تاریخ کے اس دھارے کو دیکھیں گے تو آپ حیران رہ جائیں گے کہ کہاں میر جعفر غدار, اور پھر یہ پاکستان کی طرف میر جعفر کیسے آ گیا. تو جناب بات یہ ہے, اب سنیے جناب, پاکستان بن گیا, اور پاکستان بننے کے بعد ایک شخص سکندر مرزا پاکستان بننے کے فوراً بعد جو ہے نا وہ ابھرا, سیکٹری لگا, وہ جناب کیا یہاں پہ وزیر داخلہ رہا, وہ وزیر دفاع رہا, وہ بہت سارے اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہوتے ہوتے آخر کار جو ہے نا جی کیا ہوا کہ وہ جناب غلام محمد کے استعفے کے بعد وہ پاکستان کا آخری گورنر جنرل بنا. اس کے بعد وہ سکندر مرزا جو ہے نا جی وہ کیا بنا, پاکستان کا پہلا صدر پاکستان. اور جناب وہ کون تھا بھلا پتہ ہے آپ کو؟ وہ کون تھا؟ وہ مشرقی بنگال میں مرشد آباد کی ایک حویلی میں پیدا ہوا. وہ حویلی جو ہے نا جی وہ میر جعفر کے خاندان کی حویلی, اور وہ جو حویلی ہے اسے آج بھی نمک حرام کی ڈیوڑی کہتے ہیں, اور وہاں بنگالی جو ہیں وہ جوتے مارتے ہیں بھی کہ غدار نے یہاں پہ ہماری مسلمانوں کی حکومت ختم کرا دی تھی. وہ سکندر مرزا میر جعفر کا, سنیں جناب, وہ سکندر مرزا میر جعفر کا پڑپوتا تھا جو جناب پاکستان کا صدر بن گیا, پاکستان کا گورنر جنرل بن گیا, اور پاکستان کے ہر عہدے کو اس نے انجوائے. انگریزوں نے دیکھیں, انگریزوں نے کیا کیا کہ ان کی نوابی تو ختم کر دی تھی میر جعفر وغیرہ کی, لیکن انگریز جو تھے نا جو ان کے ساتھ دیتے تھے, جو غداریاں کرتے تھے, انگریز ان کو پھر پالتے بھی تھے. چنانچہ انہوں نے ان کے خاندان کو نواب کا لقب دے کے مرشد آباد میں ان کو جناب جو ہے نا حویلیاں وغیرہ دی ان کو, اور ان کو پینشن دے دی. تو وہیں پہ یہ اپنا سکندر مرزا پیدا ہوئے, اور اس کے بعد نواب انگریزوں نے ان کو جناب جو ہے نا جی پڑھایا لکھایا, نواب سکندر یہ جو ہے سکندر مرزا. اور اس کے بعد سکندر مرزا کو جناب انہوں نے ڈپٹی کمشنر کئی جگہ پہ بنایا, پولیٹیکل سیکرٹری بنایا. اور پاکستان بننے کے بعد نہ جانے کیا ہوا کہ سکندر مرزا اتنی ترقی کرتے کرتے جناب وہ صدر پاکستان کے عہدے تک پہنچ. میر جعفر کا پڑپوتا, اندازہ لگا لیں آپ تاریخ کہاں سے کہاں کڑیاں ملا لیں. تو یہ ایک بڑی افسردہ سی بات ہے, افسوس کی بات ہے. یا تو سکندر مرزا نے کوئی بڑے کارنامے سر انجام دیے. اب کارنامے کیا سکندر مرزا نے سر انجام دیے جناب, کہ سارا جتنا اس کا دور اقتدار ہے اس میں سازشیں کرنے میں. صدر بنے تو 4 جو ہے نا جی وزیر اعظم ان کو انہوں نے رخصت, آئی ایس چندری گڑھ کو رخصت کیا انہوں نے, اور انہوں نے جناب ملک فیروز خان ان کو رخصت کیا, ٹھیک ہے نا جی, اور حسین شہید سہروردی کو انہوں نے رخصت کیا. تو اس طرح وہ جوڑ توڑ کر کے حکومتیں توڑواتے رہے, اور سیاسی استحکام انہوں نے آنے نہیں دی. یہ ان کا کارنامہ تھا. اور پھر انہوں نے سب سے بڑا جو کارنامہ جناب وہ کیا, وہی سازشی ذہن, وہ جو میر جعفر کا سازشی ذہن تھا وہی سکندر مرزا کا سازشی ذہن تھا. پھر انہوں نے کیا کیا جناب 1958 میں انہوں نے جناب کیا کہ آئین کا بھی خاتمہ کیا, حکومت کا بھی خاتمہ کیا, اسمبلیوں کا بھی خاتمہ کیا, اور انہوں نے جناب کیا کہ انہوں نے جناب پہلا مارشل لا لگا کے سیاست کا جناب بوریا بستر گول کر. اور وہ سمجھتے تھے سکندر مرزا کہ اب میں بڑا طاقتور ہو گیا ہوں, تو انہوں نے ایوب خان کو جناب چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر بنا دیا. اس کا نتیجہ کیا نکلا, وہی میر جعفر نے جو غداری کی تھی
और चंद साल वो रहा उधर, नवाब रहा, उसके बाद जनाब ज़लील ख़ार हुआ और उसके बाद फिर कोड़ के मर्ज में मरा। तो सिकंदर मिर्जा के साथ भी यही हुआ, मीर जाफर का जो होता था उसके साथ भी यही है। उसने जो कुछ खेल खेले अंजाम किया हुआ, सिर्फ 20 दिन के बाद ही अयूब खान ने उनको जनाब इस्तीफा लिया, जहाज पे बिठा के लंदन गए, वहाँ इंतहाई जनाब उन्होंने जो किस्म पुरसी की जिंदगी गुजारी और वहाँ फिर उनका इंतकाल हुआ। और जब उनकी लाश उनकी बेगम लेके आई तो पाकिस्तान भी उनकी लाश को भी नहीं आने दिया गया। शाह ईरान से उनकी बेगम की कोई थी रिश्तेदारी, चनाचे उन्होंने फिर ईरान में उनको दफन कर। तो अब जनाब ये आप अंदाजा लगा लें कि ये जो मैंने सारी चीजें बताई हैं, इसका बताने का मकसद ये है कि हमें पता होना चाहिए कि हमारे साथ क्या बीती। बंगाल में देखें ना जी, मीर जाफर अगर गद्दारी ना करता तो कभी भी अंग्रेज जो है ना पूरे हिंदुस्तान में हुकूमत बना सकते। और सिराजुद्दौला एक ऐसा नौजवान था, सिर्फ जो 24 साल की उम्र उसकी थी जब उसको शहीद किया गया, अगर उसको मौका मिल जाता उसने जनाब बहुत आला हुकूमत बनानी और इसको फैलाना था। उसकी हुकूमत भी छोटी मोटी हुकूमत नहीं थी, बहुत बड़ी हुकूमत थी जिसमें आज के कई मुल्क आ सकते। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद भी यही है कि आप तारीख को पढ़ें, तारीख को समझें, तारीख में हमसे क्या गलतियां हुई उनको पहचानें, आप क्या गलतियां हमसे हुई वो गलतियां ना दोहराएं, और जिसकी वजह से हमें गलबा मिला वो काम हमें करने चाहिए। हमें हमारे जो अहम अफराद हैं उन सारों को ये काम करने चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान हमारा अजीम मुल्क है, पाकिस्तान को हमने अजीम बनाना है। इंशाअल्लाह ताला मैं एक नई वीडियो के साथ फिर हाजिर होऊंगा। आपसे फिर इल्तमास है इस चैनल की पजीराई करें, इसको सब्सक्राइब करें और इसको फैलाएं ताकि एक अच्छा पैगाम आप तक पहुंचता रहे। बहुत शुक्रिया, अल्लाह।